मैं मर के दोबारा जिंदा कैसे हुई, मेरी मौत का राज, जो बहुत से लोग सवाल बार बार करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि ये कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या कनाब्दु व या कनस्ताइन। मिस लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आज का जो टॉपिक है वो मेरी मौत के बारे में है। ये वाक़या पेश आया था सन 2021 में, व्हेन आई रियली स्टार्टेड आउट, या 22 में था आई थिंक, जब बहुत ज़्यादा कोरोना आया। और यकीन माने मुझे ना किसी भी बीमारी से डर नहीं लगता, लेकिन इन्होंने बहुत मुश्किल कर दिया और हर एक को कोरोना का वैक्सीन करानी ज़रूरी हो गई थी। जहाँ मैं रह रही थी, मेरे घर के पास जो एक नेबर थे, वो एक ऐसी जगह काम करते थे जहाँ इस वैक्सीन के ऊपर चाइना में रिसर्च की टीम काम कर रही थी। और उन्होंने मुझसे कहा कि अगर आप चाहें तो मैं आपको वहाँ ले जाता हूँ, मैं रोज़ जाता हूँ, वहीं काम करता हूँ, तो दैट विल बी ईजियर फॉर यू, मेरे लिए आसानी हो जाएगी और मैं वहीं से आपको कोरोना का करवा देता हूँ, वैक्सीनेशन करवा देता हूँ, साथ रिसर्च में भी हेल्प हो जाएगी। और मुझे हमेशा से शौक़ है कि मेरा बड़ा खोजी दिमाग है। मैं समझती हूँ मैं शर्लक होम्स हूँ, मुझे लगता है मैं हैरी पॉटर भी हूँ, मैं जादू भी कर सकती हूँ, मैं ये भी कर सकती हूँ। मैं बड़ी खुशी से उनके साथ मोटर बाइक पर बैठ के, मैं कमाहा में रह रही थी। इट वॉज, अभी अगर आप लोगों ने कमाहा देखा है तो इट्स लाइक द अदर साइड ऑफ लाहौर। मैं उनके साथ चली गई। वहाँ गए तो उन्होंने कहा कि जी अगर आपकी एज 60 से अबव है तो हमें आपके 4-5 टेस्ट्स करने होंगे। टेस्ट के रिज़ल्ट्स के बाद जो है ना, हम आपको इस प्रोग्राम में ले सकते हैं या नहीं ले सकते। क्योंकि खुदा न ख्वास्ता अगर आपको कोई ऐसी बीमारी है जो कि कोरोना को ओवरकम कर जाए या उसमें क्लैरिटी ना आए, तो उन बेचारों की रिसर्च में ख़राबी होती है। तो उन्होंने मेरे 3-4 टेस्ट किए, 5 किए, फिर उन्होंने मुझे कहा कि जी एक टेस्ट आपका और भी करना है। मैंने कहा ओके जी कर लें। उन्होंने मेरा एक टेस्ट और किया। मैं 3 दफ़ा उस हॉस्पिटल गई और उनके डॉक्टर ने मुझे साइड पे कहा कि जी मैंने आपसे बात करनी है। जो हमारे यहाँ रेजिडेंट डॉक्टर था, उसने मुझे बुला के मुझसे बात की। मैंने कहा जी ज़रूर बताइए। क्या कहने लगे कि जी आपको कैंसर है। जैसे कि आपने देखा है दीमक लग जाता है, अगर दीमक लग जाए ना तो वो अंदर से हर चीज़ को खोखला कर देता है। और ये रीजेनरेटिंग डिज़ीज़ है जो आपके अंदर घूमती रहती है और आहिस्ता आहिस्ता आपके सारे और मेन ऑर्गन्स को ख़त्म करती जाती है। मैं बड़ी सरप्राइज़ हुई। अच्छा, हैरत की बात यह है कि उस वक्त मेरे दिमाग में ये बिल्कुल भी खौफ नहीं आया कि मैंने मरना है। मरना तो देखें बरहक है, सब ने मरना है, हम सब ने मरना है। एक ही चीज़ कन्फर्म होती है जब आप पैदा होते हैं कि आपने मरना है। 10 साल, 10 दिन, 100 साल, किसी को नहीं पता क्या एज है। आई वाज 64, मुझे कोई ऐसा वो भी नहीं था। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी गुजार ली, टाइम हो भी गया। तो मैंने इसके ऊपर कोई ख़ास रिसर्च नहीं की, ना मैंने इसके ऊपर कोई ख़ास किसी डॉक्टर को कंसल्ट किया। ये अलग बात है कि अगर जिन्होंने मेरी वीडियोस पुरानी 2 साल पुरानी निकाल के, 3 साल पुरानी निकाल के देख लें, आप लोग ख़ुद देखेंगे कि मेरी हेल्थ पे कितना ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है। मेरा वज़न कम होना शुरू हो गया, मेरे सर में शदीद दर्द, मेरे अंदर इंटरनल मेरे पेन्स, मेरी किडनीज़ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम शुरू हो गया। मेरी फ्रेंड बनी थी, मैंने उनको बताया कि जी मुझे इस तरह से डॉक्टर ने कहा है। उन्होंने मुझे एक बात इतनी हैरत करने वाली बताई कि मैं डर गई। उन्होंने मुझे कहा तुम्हें पता तुम क्या करी हो लाला रुख, अगर आप अपना इलाज नहीं करवा रही तो आप एक तरह से ख़ुदकुशी करी हैं, आप कुफ़राने नेमत करी हैं। अगर अल्लाह ताला ने इस बीमारी का इलाज है दुनिया में और आप ना करवाएं तो इसका मतलब है कि आप एक तरह का सुसाइड अटेम्प्ट कर रही हैं, और ये आपके लिए उतना ही गुनाह में शामिल है जितना कि आप सुसाइड करने की कोशिश करें। अच्छा, मुझे बचपन से ना मौत से एक बड़ी फ़ैसिनेशन थी। मैं हमेशा समझती थी कि मरना, मेरी जितनी फेमस आप देखें, मैं बड़ी रोमांटिक बंदी हूँ। हीर रांझा, लैला मजनू, ससी पुन्नू सारे मर गए, तो मैं भी समझती थी मैं भी कोई लैला हूँ, लाला रुख की जगह मैं कोई लैला हूँ। मेरे मजनू तो कोई था नहीं, पर लैला मैं ज़रूर थी और मुझे मरने का बड़ा शौक़ था। मैंने कहा, लेकिन जब उन्होंने मुझे ये बात समझाई कि इस्लाम की रूह से ये बहुत ज़्यादा बुरा है, तो मैं सेकंड ओपिनियन के लिए गई शौकत खाना। टेस्ट करवाए, उन्होंने सारे स्पॉन्सर किए, सब उन्होंने करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपना ओपिनियन चेंज किया। डॉक्टर्स ने उसने कहा नहीं, आपको ये वाला नहीं है, यू हैव अ माइल्ड कैंसर विच इज़ इनसाइड योर पैनक्रियास के साथ और उसके बैक साइड पर है,
اور میں آرام سے اس کے لیے میڈیکیشن بھی لی. میں نے ریڈیشن پہ نہیں آئی. دماسا بوٹی یوز کی. آج کل بھی میں دماسا، مورنگا، سنا، اس طرح کی چیزیں اور سورہ رحمان کا سننا، تمام چیزیں میں نے کی. دکھ کی بات، مجھے سب سے زیادہ دکھ یہ ہوا، دو باتوں کا مجھے بہت دکھ ہے اس تمام واقعہ کے ساتھ. نمبر 1 یہ کہ جب آپ، ایک بندے نے میرے گھر آیا جس نے میری یہ ویڈیو بنائی، اور میں نے اسے کہا کہ پلیز آپ نے یہ ابھی نہیں آن ایئر کرنی، جب میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ نے آن ایئر کرنی ہے. وہ نیا لڑکا تھا یوٹیوب پر، اس نے اپنی ویورشپ بڑھانے کے لیے فوراً ڈال دی اور ساتھ ایک ڈیٹ بھی دے دی کہ 30 جولائی کو لالہ رخ مر جائیں گی. دنیا کا کوئی ڈاکٹر تاریخ نہیں بتا سکتا کہ آپ کس دن مر جائیں گی. یہ اس نے جون میں چلایا میری یہ انٹرویو، اور اس پہ یہ تھم نے لگایا، اور اس کے بعد پوری دنیا سے مجھے دن میں ہزاروں فونز آئے. لوگوں نے ایڈ آفر کی، لوگوں نے میڈیکل ایڈ آفر کی، لوگوں نے بیکار، کیونکہ پاکستانی ہم بیکاری ہیں نا، اگر ہم بیمار ہو جائیں تو ہمیں پوری دنیا سے ڈونیشن چاہیے ہوتی ہے. میڈم آپ کے لیے دعائیں کروا رہے ہیں، خانہ کعبہ میں دعائیں کروا رہے ہیں، مسجد نبوی میں دعائیں کرا رہے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ آپ سب کی دعائیں. اور ہمدردی کے فون، رو رہے ہیں لوگ. ایسا تھا جیسے آئی ڈونٹ نو، میرا دل اندر سے ایسا تھا، میں حیران ششدہ تھی. لیکن حیرت کی بات یہ کہ ابھی تک، آج میں نے اپنی کچھ پرانے ویڈیوز ابھی جو ڈالے ہیں 2 ہفتہ پہلے، وہ دیکھے تو وہاں بھی لکھا تھا کہ میڈم آپ نے تو کہا تھا آپ مر رہی ہیں اور آپ ابھی تک مری نہیں ہیں. کیا آپ سب کو بہت دکھ ہے کہ مری نہیں ہوں؟ سیریسلی یہ اس چیز کا دکھ ہے کہ میں مری نہیں ہوں، یا اس چیز کا دکھ ہے کہ میں نے یہ پریڈکشن نہیں کی تھی، یہ کسی ڈاکٹر نے کہا تھا، یہ میری پریڈکشن نہیں ہے جو غلط ہوئی ہے. تو آپ لوگ مجھے، اگر میں زندہ، اللہ نے مجھے رکھا ہوا ہے تو کسی مقصد سے رکھا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں جس مقصد سے شاید اللہ نے مجھے، اگر میں اس پوری دنیا میں ایک شخص کو صحیح نماز پڑھنا سکھا دوں تو میرے لیے بہت بڑا ہے. یہ میرے لیے بخشش کا طریقہ ہے. اور الحمدللہ الحمدللہ اللہ کریم رب الجلال جس نے مجھے اس قابل کیا ہے کہ میں لوگوں کی ہیلپ آن لائن فری میں بھی کرتی ہوں، جو مجبوری اپنی ایکسپلین کرتا ہے. باقی ان کا اور اللہ کے درمیان حساب کتاب ہے، میں اتنی پوچھ گچھ نہیں کرتی. دیکھیں ہم سب نے اپنا حساب کا برابر کرنا ہے. میں نے ابھی ریسنٹلی، جو میرے گھر میں خاتون کام کرتی ہیں، انہوں نے مجھے، میں نے بار بار ان سے کہہ رہی تھی 6 مہینے سے کہ آپ نماز کیوں نہیں پڑھی. کہنے لگی باجی مجھے لگتا ہے میں شاید غلط نماز پڑھی. میں نے کہا اچھا سر 7 نماز پڑھتے ہیں. کہنے لگی نہیں آپ سنیں میری نماز. اینڈ ریئلی وہ غلط پڑھ رہی تھی. اور میں نے کل سے آج بھی، تو جب گھر میں گھستی سب سے پہلے اس نے وضو کیا اور کہنے لگی باجی پہلے مجھے نماز پڑھائیں، آپ مجھے نماز سکھا دیں. شی از 55، اس نے پراپر نماز نہیں سیکھی. اگر اللہ نے مجھے اس قابل بنا دیا ہے زندگی دے کر، میں تو یہی سمجھتی ہوں اگر میں یہ ایک کام بھی کر لوں نا تو میں بہت خوش قسمت انسان ہوں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں، آپ لوگ کتنے ہیں جو روز یہ سوچ کر سو سکتے ہیں کہ آج میں نے کون سا نیکی کا کام کیا. کوشش کریں کہ اپنی زندگی کو بے مقصد نہ بنائیں. میک اٹ انٹو سم تھنگ دیٹ از پروڈکٹیو، سم تھنگ دیٹ از ورتھ وائل، سم تھنگ. جب آپ رات کو سر اپنا تکیے پر رکھ کر تو آپ کہیں الحمدللہ رب العالمین، مجھے آپ نے اتنی توفیق دی کہ میں نے آج یہ نیکی کا کام کیا. بھلے وہ کسی کے لیے بھی ہو، رینڈم لوگوں کے لیے بھی کریں، ضروری نہیں ہے کہ صرف اپنے جاننے والوں کے لیے کریں. اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہمارے دل میں رحم دے، اور ہم لوگوں کو صبر اور شکر کرنے کی توفیق عطا کرے. سب سے زیادہ جو ہم لوگوں کو ہر وقت کہتے رہنا چاہیے، چونکہ میں نے خود اس کو سٹارٹ کر لیا ہے. جب میں کوئی کام خود کرتی ہوں نا تو اس کے بعد میں کسی اور کو سجیسٹ کرتی ہوں. جب تک میں خود نہیں کرتی میں کسی کو نہیں کہتی، کیونکہ میں بلیو کرتی ہوں کہ ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. آپ کو ٹھوکر بھی لگے نا تو آپ نے کہنا ہے الحمدللہ رب العالمین، اور پوری سورہ فاتحہ پڑھنی ہے جتنی دفعہ دن میں پڑھیں آپ. آج میں گرم پانی سے نہائی، گیزر میرا لگا. اللہ ان کو خوش رکھے جنہوں نے مجھے ہیلپ کی ہے، اور یہ کام کرنے میں بہت بڑا کام تھا میرے لیے، اور میں نے ان کو بہت دعائیں دی، اور میں نے باہر نکل کے 2 نفل بھی پڑھے، اور الحمدللہ پڑھتی رہی کہ اللہ نے مجھے ایک نعمت دی ہے. ہم سب کو 1000 لاکھوں نعمتیں دی ہوتی ہیں، ہم شکر نہیں ادا کرتے. اللہ ہمیں شکر ادا کرنے والا بنائے. بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.